बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के नेटवर्क्स के पीछे भारत का हाथ है। भारतीय प्रॉक्सीज वॉर अब छुपी नहीं रही, खुली जहरियत में तब्दील हो चुकी। जो भी दुश्मन हमारी खुद मुख्तारी को चैलेंज करेगा उसे मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा, चाहे अंदरूनी हो या बैरूनी। दुश्मन की हर साजिश को नाकाम बनाएंगे। बलूचिस्तान के अमन पर कोई समझौता नहीं होगा। फील्ड मार्शल सैयद जनरल आसिम मुनीर का कोयटा में ग्रैंड जरगे से खिताब, कहा कि हमारे पास भारतीय मुदाखलत के वाज़ेह सबूत मौजूद हैं। पाक फौज हर खतरे से निपटने के लिए मुकम्मल तैयार है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफिज करने वाले इदारों की बहादुरी और कुर्बानियों की सताइश। दहशतगर्दों, सहूलतकारों और मददगारों को माफ नहीं किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दो टोक ऐलान। शोहदा के खानदानों को मुकम्मल ताउन की भी यकीन दहानी। कोयटा में ग्रैंड जरगे से खिताब। इंसदाद दहशतगर्दी की कौमी जंग को मंतकी अंजाम तक पहुँचाने के अज़्म का इआदा। बलूचिस्तान में हाइब्रिड खतरात के खिलाफ पेशा वराना महारत और स्ट्रेटेजिक फहम नागुज़ीर करार। कहा बलूचिस्तान में दहशतगर्दों को कुचल देंगे। दुश्मनों को पाकिस्तान में कोई जगह नहीं मिलेगी। भारत बलूचिस्तान में तखरीबकारी के जरिए अमन और तरक्की को निशाना बना रहा है। अवाम भारत की हिमायत याफ्ता तखरीबकारों के खिलाफ होशियार रहें। अफगानिस्तान का पाकिस्तान की जानिब से ताल्लुकात को सफ़ीर की सतह पर बहाल करने का खैर मकदम। नाज़िमुल उमूर की सफ़रा के दर्जे पर तरक्की अहम पेशरफ्त करार। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का अफगान क़ायम मक़ाम वज़ीर ख़ारजा अमीर खान मुत्तकी से टेलीफोनिक राब्ता। दोनों ममालिक का बाहिमी एतमाद के फ़रोग़ पर इत्तिफ़ाक़। दौरे काबुल के दौरान मुश्तरका फ़ैसलों पर अमल दरामद का जायज़ा। पाकिस्तान उज़्बेकिस्तान अफगानिस्तान रेलवे लाइन प्रोजेक्ट फ्रेमवर्क मुआहदे के लिए ताउन पर जोर। इसहाक़ डार का बरतानवी हममनसब डेविड लेमी को भी फ़ोन। आलमी फोरम्स पर ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। रवाबित बरकरार रखने और ताउन बढ़ाने पर इत्तिफ़ाक़। पाकिस्तान ने जंगी मैदान में नई तारीख रकम की। दोबारा जंग मुसल्लत की तो पहले से ज्यादा और बड़े सरप्राइज देंगे। सदर आसिफ जरदारी का भारत को पैगाम। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात में गुफ्तगू। भारत से सीज़ फायर के बाद की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म ने सदर को गैर मुल्की दौरों पर एतमाद में लिया। कहा पूरी दुनिया पाकिस्तान की जंगी महारत की मोतरफ हो गई। पाकिस्तान की चीन, तुर्किया, अज़रबैजान से दोस्ती नए बाब का आगाज है। आलमी सतह से मौक़िफ़ की हिमायत ही हमारी असल जीत है। जनूबी एशिया में तनाज़ात किसी भी वक्त बेकाबू हो सकते हैं। दो जौहरी ताकतों के दरमियान मसला कश्मीर अब तक हल तलब है। चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा ने दुनिया को खबरदार कर दिया। सिंगापुर में शैंग्रीला डायलॉग के दौरान खिताब में कहा कि आज़ाद दुनिया के रखवालों ने खुद आलमी कवानीन को पामाल किया। ताकत और मफाद उसूलों से बालातर हो गए। इस्तेहकाम सिर्फ शराकत दारी से आ सकता है। पाक तुर्क इंटेलिजेंस एजेंसियों की मुश्तरका कार्रवाई। दाइश का अहम कमांडर गिरफ्तार। तुर्क मीडिया के मुताबिक ओज गिरैतोन पाक अफगानिस्तान सरहदी इलाके से पकड़ा गया। हमें पाकिस्तान और बांग्लादेश की अलहदगी के दर्द का मदावा करना होगा। दोनों मुल्कों को मजीद करीब लाने की ज़रूरत है। सदर आसिफ जरदारी का पाक बांग्लादेश क्रिकेट टीमों के एजाज़ में इस्तकबालिया से खिताब। कहा मैंने पाकिस्तान और बांग्लादेश को अलहदा होते देखा, लेकिन नौजवान नस्ल इस दर्द को नहीं समझ सकती। दोनों मुल्क कुदरती वसाइल से मालामाल हैं। अवाम की खुशहाली के लिए इक़दामात करने होंगे। साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ की लाहौर से लंदन रवानगी। मुस्लिम लीग नून के सदर ईद उल अज़हा लंदन में अपने बेटों और उनके बच्चों के हमरा मनाएंगे। दौरे के दौरान मेडिकल चेकअप भी कराएंगे। इस बुनियाद पर कि हमने मगरबी दुनिया की पैरवी करनी है, उनको राज़ी रखना है। उनको राज़ी रखने में हमारे इक़्तिदार के इम्कानात पोशीदा हैं। तो
آخرت میں اللہ کے سامنے بھی پیش ہونا ہے یا نہیں ہونا چاہیے؟ تو یہ حکمران حضرت اللہ کا جرم کر رہے ہیں، یہ مجرم ہیں، قوم کی بھی مجرم ہیں، آئین کی بھی مجرم ہیں، قرآن و سنت کی بھی مجرم ہیں۔ مولانا فضل الرحمان نے کم عمری کی شادی کا قانون مسترد کر دیا، تحریک چلانے کا اعلان، کہا قانون کے خلاف 29 جون کو ہزارہ میں جلسہ ہوگا، واضح کیا دین میں شادی کے لیے عمر کی حد نہیں بلوغت شرط ہے، جائز نکاح کے لیے مشکلات پیدا کی جا رہی ہیں، ملک کی اسلامی شناخت کو ختم کیا جا رہا ہے، قرآن و سنت کے منافی قانون سازی ہو رہی ہے، امن کے لیے افغانستان اور پاکستان کے دوستانہ تعلقات ناگزیر قرار۔ ہم نے 20 ارب کی چوری شدہ رقم JUI کے لوگوں سے وصول کی، ترجمان KP حکومت بیرسٹر سیف کا دعویٰ، کہا مولانا فضل الرحمان جس کرپشن اسکینڈل کی بات کرتے ہیں اس وقت یہ خود نگراں حکومت کا حصہ تھے، مولانا کے لوگ ٹھیکے اور کمیشن لے کر تجوریاں بھر رہے تھے، JUI پیپلز پارٹی اور دیگر ٹانگا پارٹیاں ضرور تحریک چلائیں لیکن عوام کو ساتھ لے کر آئیں۔ احتجاجی سیاست دوبارہ سے شروع کرنے کے لیے پارٹی نے لاہے عمل تیار کر لیا، PTI رہنما شبلی فراز کی میڈیا سے گفتگو، انہوں نے کہا کہ PTI 3 سال سے احتجاجی سیاست کر رہی ہے، 26 نومبر کے بعد ہماری سیاسی جدوجہد میں کمی آئی، ہمیں توقع نہیں تھی کہ ہم پر گولیاں چلائی جائیں گی، وزیر اعلیٰ کے بغیر احتجاج زیادہ مؤثر نہیں ہوتا، علی امین گنڈاپور احتجاج میں جنید اکبر کو سپورٹ کریں گے۔ سیالکوٹ میں PP 52 میں ضمنی انتخاب، 53 پولنگ اسٹیشنز کے غیر حتمی نتائج کے مطابق مسلم لیگ نون کی امیدوار ہنا ارشد 22,698 ووٹ لے کر پہلے نمبر پر موجود، تحریک انصاف کے حمایت یافتہ امیدوار فاخر نشاد کا 10,678 ووٹ کے ساتھ دوسرا نمبر۔ راجہ پرویز اشرف کا الیکشن کمیشن سے سمڑیال ضمنی انتخاب میں مبینہ دھاندلی کا نوٹس لینے کا مطالبہ، کہا مختلف مقامات پر ہمارے کارکنوں پر تشدد کیا گیا، 50 بندے لے کر انتخابی عمل خراب کرنا قابل برداشت نہیں، غیر جانبدارانہ الیکشن تک سیاسی نظام اور اسمبلیاں مضبوط نہیں ہوں گی۔ سمڑیال میں مینڈیٹ پر دوبارہ سے ڈاکہ نہیں ڈالنے دیں گے، PTI رہنما شیخ وقاص اکرم کا اعلان، کہا یہ سیٹ 8 فروری کو بھی PTI نے جیتی اور آج بھی برتری PTI کی ہے، مسلم لیگ نون کے کارکنوں نے ہر پولنگ اسٹیشن میں زبردست گھس کر خود ٹھپے لگا کر ووٹ کاسٹ کیا۔ PTI سرکس واپس آ چکا، وہی پرانا اسکرپٹ، جھوٹ، ڈرامہ اور نان اسٹاپ واویلا، سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کی PTI پر کڑی تنقید، کہا جب ہاتھ خالی اور کارکردگی کچھ نہ ہو تو تب آپ زور زور سے چیختے چلاتے ہیں، شکست کے ماروں کی مایوسی انتہا پر پہنچ چکی۔ وزیر اعلیٰ KP کا تمام سرکاری اسکولوں میں 100% فرنیچر فراہم کرنے کا فیصلہ، کہا سرکاری اسکولوں میں کوئی بھی بچہ فرش پر نہیں بیٹھے گا، اگلے مالی سال کے دوران سرکاری اسکولوں کے ہر بچے کو فرنیچر کی فراہمی یقینی بنائی جائے، تدریسی معیار کو بھی بہتر بنانے کے لیے خصوصی پروگرام شروع کرنے پر اعلان۔ پاکستان سے چھیڑ چھاڑ کرنے والے کو بھرپور جواب دیا جائے گا، وفاقی وزیر احسن اقبال نے کہا کہ ہماری مسلح افواج نے دشمن کو وہ مزہ سکھایا ہے کہ اسے دن میں تارے نظر آ گئے، وہ جہاز جن کے اوپر بھارت کو بڑا غرور تھا ہماری فضائیہ نے زمین پر پٹک دیے۔ بھارت کی اصلیت اب دنیا کے سامنے آ چکی، کشمیریوں کے حقوق کے سوا ہمیں بھارت سے کوئی بات نہیں کرنی، امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا حیدرآباد میں جلسے سے خطاب، کہا اسرائیل کو امریکہ اور مغربی طاقتوں کی آشیرواد حاصل ہے، فلسطین میں بچے بھوک سے شہید ہو رہے ہیں، 58 اسلامی ممالک خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔
کراچی میں زلزلے کے جھٹکے، شدت 3.6 ریکارڈ۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کی گہرائی 10 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی۔ مرکز کراچی کے علاقے قائد آباد کے قریب تھا۔ عید قربان سے قبل آخری اتوار مویشی منڈیوں میں خریدار ہی خریدار، ہر کوئی من پسند جانور گھر لانے کے لیے تیار۔ قیمتوں پر خوب بحث و تکرار، گھروں پر لائے گئے جانوروں کی بھی خوب آہو بھگت۔